أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم पढ़ो आ बा मिलाओ दन मिलाओ अबदन जी। अब दूसरी तरह अगर जोड़ करना है हमजा ज़बर आ बा ज़बर बा आ बा मिलाओ दाल दो ज़बर दन मिलाओ अबदन। बस आगे आ हा आहा दुन अहादुन अहादुन। आगे पढ़ो आ ऊंचा पढ़ो आ खो मोटा खो आ खो अखो ذ أخذ أخذ। आगे पढ़ो आ ज़ी ना अज़ीना अज़ीना। आगे चलो आ मा आमा रो अमर अमर। आगे आ ना मिलाओ। ये नून के साथ अलिफ जो ये नहीं पढ़ना, ये हमेशा साइलेंट होता है, कभी भी नहीं पढ़ना। आना अगर वक़फ़ करो आयत पे तो आना पढ़ते आना। आगे चलो बा खुई बा खुई मिलाओ खो मोटा पढ़ना खुई ला मिलाओ बाखुइला बाखुइला। आगे चलो बा रो मिलाओ बारो रो बारारा बारारा तिन बारारातिन। आगे पढ़ो जा आ मिलाओ जा ला जाअला बैठो जाअला। आगे पढ़ो जा ऊंचा पढ़ो जा मा जामा आ मिलाओ जामा आइन से आ जामा। आगे पढ़ो हा हा ठंडी पढ़नी हा सा मिलाओ दा हसद हसद। आगे बच्चों फिर ठंडी हा शा मिलाओ रो मिलाओ हशरो हशरो। आगे खो मोटा पढ़ना खो शी मिलाओ ख्वाशी या ख्वाशिया। आगे खो मोटा पढ़ना खो ला मिलाओ को मिलाओ खोलाको खोलाको। आगे खू ली खुली को खुली को। आगे ज़ क्या रो ذكر ذكر رفع رفع
رفع رو قو رقو ب رقب تن رقبة رقبة سو رو رون سرور س ف را تن سفرات سو حو صحفا صحفا أجل و س طن وسط أجل طو ب طوب قن طبق أجل طو ب طوب طوب قن أجل طو ون توان أجل ب س عبس د لا عدل لا على قن ملو على قن ما ملو دين عمد عمد نا بن عنبا عنبا غو قاين متى بنا غو با رو غبرة غبرة لا فعل قو متى بنا قو ت رو قتر تن قترة قو تي لا قو دا رو قومنا بنا قدر قو ري همزة قوري قو س من قسم ك ب دين كبد كبد كو بن كتب ك س ب كسب ك ف رو
كفر lagi baju fu wan kufuwan lu ba dan lubadan lagi lu ma za पर सीधी आएगी लुमाजा तीन लुमाजातिन ला हा bin lahabin ma sa din masadin na khuy ra tan nakhiratan wa ja da lagi wa sa ko lagi wa ko ba wa la da walada wa ha ba lagi hu ma za tin humazatin hu dan hudan